प्यारे दोस्तों, मस्जिदुल अल-अक्सा यानी बैतुल मुक़द्दस, जिसकी पूरी हिस्ट्री, पूरा इतिहास आज के इस वीडियो में हम आपके सामने पेश करेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। इस पूरी दुनिया की सबसे पहली मस्जिद अल हरम है और दूसरी मस्जिद अल-अक्सा यानी बैतुल मुक़द्दस। जैसा कि किताब सही बुखारी जिल्द नंबर 2 में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस ज़मीन पर सबसे पहली कौन सी मस्जिद बनाई गई? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मस्जिदुल अल हरम। अबू जर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने फिर पूछा उसके बाद, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मस्जिदुल अल-अक्सा। मैंने फिर पूछा कि इन दोनों मस्जिद में कितने सालों का गैप है, यानी कितने सालों का फासला है? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया 40 साल। दोस्तों इससे मालूम हुआ कि मस्जिदुल अल हरम को बनने के ठीक 40 साल बाद मस्जिद अल-अक्सा यानी बैतुल मुक़द्दस को भी बनाया गया। लेकिन बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अल-अक्सा को सबसे पहले किसने बनाया, ये जानना आसान नहीं है, क्योंकि इस बारे में बहुत सारी अलग अलग रिवायतें मिलती हैं। किसी रिवायत के हिसाब से सबसे पहले फरिश्तों ने बनाया और किसी रिवायत के हिसाब से सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया, किसी के हिसाब से नूह अलैहिस्सलाम ने, किसी के हिसाब से याकूब अलैहिस्सलाम ने, किसी के हिसाब से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने और किसी के हिसाब से हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने, और इसी तरह की बहुत सारी रिवायतें मिलती हैं। अब सबसे पहले बनाने की सही रिवायत कौन सी है, ये अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। खैर दोस्तों, हम बात करेंगे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बनाने के बारे में। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसको किस तरह जिन्नातों से बनवाया था, लेकिन ये जानने से पहले आपको यरूशलेम यानी बैतुल मुक़द्दस शहर के बारे में जानना होगा। तो चलिए जानते हैं यरूशलेम यानी बैतुल मुक़द्दस शहर के बारे में। तो दोस्तों बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अल-अक्सा जो दुनिया के सबसे पुराने शहरों में से एक शहर है, जो यरूशलेम में मौजूद है। इसका पूरा इतिहास, इसकी पूरी हिस्ट्री आसानी से आप इस वीडियो में समझ पाएंगे। इसलिए हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को आधा अधूरा ना देखें, पूरा देखें, ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों इस शहर को गौर से देखिए, जिसको लोग आज बैतुल मुक़द्दस या फिर यरूशलेम के नाम से भी जानते हैं, जिसको इस दुनिया के सबसे पुराने शहरों में से एक जाना जाता है। अगर दुनिया के इतिहास में से ये दावा किया जाए कि लोगों के सबसे ज़्यादा जाने इसी शहर के लिए ली गई हैं, तो ये कहना गलत ना होगा, क्योंकि हिस्ट्री में जितनी ज़्यादा जंगें इस शहर को पाने के लिए लड़ी जा चुकी हैं, इतनी ज़्यादा जंगें शायद किसी और शहर के लिए लड़ी गई होंगी। और दोस्तों इस शहर के बारे में ये भी मशहूर है कि इस शहर का हर हिस्सा, हर जगह को साफ, पवित्र और मुक़द्दस, और इस शहर को इस दुनिया के तीनों ही धर्मों के लोगों जैसे यहूदी, ईसाई और मुसलमान
بھی حد سے زیادہ مقدس یعنی پوتر مانتے ہیں۔ اور دوستو، یہودی دھرم کے حساب سے ہماری دنیا کی شروعات اسی شہر سے ہوئی، یہاں تک کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ان کے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قربان کرنے کی تیاریاں بھی اسی شہر سے شروع کی تھی۔ شہر میں وہی دیوار موجود ہے جس کو یہودی لوگ سب سے زیادہ پوتر مانتے ہیں۔ یہ وہی دیوار ہے جو ویسٹرن وال یعنی دیوار گیریا کے نام سے بھی مشہور ہے۔ یہی دیوار اسی ہیکل سلیمانی کا بچا ہوا حصہ ہے کہ جس کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہزاروں سال پہلے جناتوں سے بنوایا تھا، جس کی پوری ڈیٹیل ہم آگے آپ کو بتائیں گے۔ اور اگر عیسائیوں کی بات کریں تو اس کا یہ ماننا ہے کہ اسی شہر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی اور ان کو سولی پر بھی اسی شہر میں چڑھایا گیا تھا۔ اور عیسائیوں کا سب سے خاص چرچ بھی یہیں موجود ہے۔ اور دوستو، اگر مسلمانوں کی بات کی جائے تو الاقصی نام کی وہ مسجد جس کو اسلام دھرم میں تیسری سب سے پوتر جگہ مانا جاتا ہے، یعنی مکہ مدینہ کے بعد مسلمان اگر سب سے زیادہ اہمیت کسی جگہ کو دیتے ہیں تو یہ وہی جگہ ہے۔ اس کے علاوہ مسلمانوں کے لیے یہ شہر سب سے پہلا قبلہ ہے، کیونکہ سے پہلے مسلمان اسی شہر کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ مسلمانوں کے حساب سے جب آخری پیغمبر یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کے سفر پر گئے تو اس سے شہر کے مسجد الاقصی کے اندر پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سبھی نبیوں نے نماز پڑھی تھی۔ اور حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ ساتھ بہت سارے نبیوں اور بزرگوں کی خبریں بھی یہاں پر موجود ہیں۔ اس شہر کا مرتبہ شہر کے وہ ویلو اور بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ شاید اسی وجہ سے شہر کو پانے کے لیے بیتے اتہاس میں مسلمانوں اور عیسائیوں کے بیچ جنگ ہوتی رہی تھی، اور ان کی جگہ صرف 15 یا 20 سال تک ہی نہیں 40 بلکہ کئی سالوں تک چلتی گئی۔ اور آج کے زمانے میں بھی اسی شہر کو پانے کے لیے یہ جنگ ہو رہی ہے، لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ ابھی کے زمانے میں شہر کے لیے مسلمانوں سے جنگ کرنے والے عیسائی نہیں بلکہ یہودی لوگ ہیں۔ خیر دوستو، آپ جانتے ہیں کہ شہر کے اتہاس کے بارے میں، آخر شہر کی شروعات کیسے ہوئی اور آج کے زمانے میں یہ شہر کس حالت میں ہے۔ اس حالت میں کہ کس نے پہنچایا؟ دراصل دوستو، جانکاروں کی مانے تو یہ بات پوری طرح سے کلیئر ہو چکی ہے کہ آج سے لگ بھگ 7000 سال پہلے بھی اس شہر میں انسان آباد تھے، جس کی وجہ سے شہر کو اب دنیا کے سب سے پرانے شہر میں ایک شہر مانا جاتا ہے۔ حساب سے دیکھا جائے تو اس شہر کو سب سے پہلے حضرت داؤد علیہ السلام نے حاصل کیا تھا۔ وہی داؤد علیہ السلام جن کو یہودی اور عیسائی دھرم کے لوگ ڈیوڈ کہتے ہیں۔ داؤد علیہ السلام نے شہر کو حاصل کرنے کے بعد اس کو اپنی سلطنت کی راجدھانی بنایا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس علاقے پر لگ بھگ 35 سال تک راج کیا تھا۔ ان کے بعد ان کی یہ حکومت ان کے بیٹے یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس چلی گئی تھی، جن کے اندر تابوت سکینہ کو رکھا گیا تھا۔
ताबूत सकीना एक ऐसा संदूक यानी एक ऐसा बक्सा हुआ करता था जो हद से ज़्यादा खास हुआ करता था। इस संदूक के अंदर पुराने गुजरे हुए बहुत सारे मशहूर नबियों के तमाम रिकॉर्ड हुआ करते थे, जैसे कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की लाठी, हजरत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ों हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इंतकाल फरमाने के कई साल बाद यहूदियों की सबसे बड़ी बर्बादी उस वक्त शुरू हुई जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से लगभग 600 साल पहले बाबुल के रहने वाले एक जालिम बादशाह जिसका नाम रखते नजर था, उसके यहूदियों से बहुत ही सख्त दुश्मनी थी। बस दुश्मनी के चलते उसने लोगों पर ऐसा हमला किया कि इस शहर को पूरी तरह तबाह बर्बाद कर दिया। और मशहूर है कि सुलेमानी, जिसको हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नातों से बनवाया था, उसको भी पूरी तरह से गिरा दिया, जिसके अंदर ताबूते सकीना कहाँ गायब हो गई उसका पता आज तक ना चल सका।